बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PMM पाकिस्तान मुहब्बे वतन मूवमेंट और मुहब्बे वतन चैनल की जानब से तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। ज़मीन व आसमान व कायनात को बनाने वाला अज़ीम परवरदिगार, जिसने ज़मीन पे बसने वाली मखलूक की भी तख्लीक की है और उसमें इंसानों को अशरफुल मखलूक़ात का दर्जा भी दे रखा है। तमाम ज़मीन व आसमान को पालने वाला, ज़मीन पे बसने वाली अपनी मखलूक का खैर ख्वाह है, उनको खुशहाल देखना चाहता है, उनको हर मुश्किलात से बचाना चाहता है, उनके अंदर हुर्मत व तौक़ीर देखना चाहता है और उनके रास्ते की तमाम रुकावटों को दूर करने के लिए वो हर तरह से रहनुमाई भी फरमाता है। अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नुज़ूल जो दावत हक़ है वो उसकी एक कड़ी है। और ये भी कहा जाए तो शायद गलत ना होगा कि इंसान व मखलूक अल्लाह का कुंबा है। जो भी उसके कुंबे के लिए आसानियाँ पैदा करेगा, उसके कुंबे से मुश्किलातों को दूर करेगा, उसकी खुशहाली के लिए यहाँ पर काम करेगा, वो उसकी रज़ा भी पालेगा। आपको बिल्कुल इससे आशना होंगे। हमारे ये अल्फाज कहने का मकसद, क्योंकि हमारे चैनल का नाम मुहब्बे वतन है, हम सिर्फ ये बताना चाहते हैं कि मुहब्बे वतन किसको कहा जाता है। क्या वतन से जो मोहब्बत है वो उसके फैले हुए रकबे से मोहब्बत करने का नाम है, या उसकी बड़ी बड़ी जो इमारतें हैं उनसे उल्फत निभाने का नाम है। दर हकीकत जो इस वतन में 22 करोड़ अफराद बसते हैं, उनके हुकूक की पासदारी के लिए, उनसे मोहब्बत करने के लिए, उनकी तौक़ीर व हुर्मत के लिए वाज़े हक़ को बुलंद करने का नाम ही मुहब्बे वतन हो सकता है। हम सिर्फ यहाँ पर अक्सर आपसे ये कहते हैं कि हम सिर्फ अपने दीनी और कौमी फरीज़े के तौर पर जितनी हमारी हैसियत और सिक्कत है उसके मुताबिक हम सिर्फ खल्क़े खुदा के तर्जमान बनकर यहाँ पर उन तमाम मसाइल को, उन तमाम मुश्किलातों को ज़ेर बहस लाते हैं जो खल्क़े खुदा के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट हैं, और कोशिश करते हैं कि वो आवाज़ बनकर उन कानों तक पहुँचाएँ जो साहिब इक़्तिदार भी हैं और साहिब इख्तियार भी हैं। यही हमारा मोटिव है और इसी के लिए हम यहाँ पर जो तर्जमान है वो बताना चाहते हैं सिर्फ खल्क़े खुदा के हैं। उनके हुकूक की पासदारी के लिए बात करना हमारी अव्वलीन तरजीह भी है। अब बात कर लेते हैं मुल्की सियासत की, जिसके ऊपर हम बात करें तो वो हमेशा की तरह आज भी मुंतशिर नज़र आती है। मुश्किलात कह सकते हैं आवाम की सतह पर। हम अक्सर आपके साथ 74 साल का जिक्र करते हैं। क्यों? उसकी वजह यह है कि 74 साल पहले यहाँ पर कौम ने आज़ादी हासिल की थी और आज़ादी का जो मकसद था वो हुकूकी बालादस्ती ही था। हम देखते हैं उन 74 सालों में यहाँ पाकिस्तानी सियासी कल्चर में जो भी हुक्मरान आए उसमें एक खेल चलता रहा है, हुकूमत का और अपोजिशन का, और अक्सर एक दूसरे पे जो इल्ज़ामात लगते रहे हैं वो धांधली के ही जो इल्ज़ामात एक दूसरे को देकर हमेशा हुकूमत और अपोजिशन आमने सामने रही है। आज भी अगर हम बात करें तो शायद ये सिलसिला रुका नहीं है, आज भी ये तसलसल जारी और सारी है। आज भी हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान ना सिर्फ इंतखाबी धांधली के हवाले से बल्कि मज़ीद
اور بہت سارے الزامات ہیں جو کہ سننے کو مل رہے ہیں۔ آج اپوزیشن حکومت کو ایک جعلی حکومت کا نام لے کر پکار رہی ہے اور پھر اسے سلیکٹڈ بھی کہہ رہی ہے، اسے دھاندلی زدہ حکومت اور ووٹ چور کے طرح طرح کے جو غیر مناسب الفاظ ہیں وہ سننے کو ملتے ہیں۔ اب دیکھنا تو یہ ہے کہ حکومت اور اپوزیشن کے اس کھیل سے 74 سالوں سے عوام کو کیا ملا؟ کیا جب بھی کوئی بھی حکومت آئی اس نے اپنے وہ وعدے جو کہ ان کے منشور کا حصہ ہوا کرتے ہیں، یا وہ جو آئین پاکستان نے اپنے شہریوں سے کر رکھے ہیں، وہ پورے کیے؟ ہم دیکھتے ہیں موجودہ دور کی طرف ہم اگر بات کر لیں تو آج بھی ایک ایسی حکومت ہے جو کہ درینہ مدت تک عوامی مسائل اور اس کی حقوقی بالادستی کے لیے یہاں پر لوگوں کو موٹیویٹ کرتی رہی ہے۔ اور اس کے برعکس آج کے اگر ہم اپوزیشن دیکھ لیں تو اس اپوزیشن میں وہ افراد شامل ہیں جو یہاں پر کئی دہائیوں تک حکومت کرتے رہے ہیں۔ تو پھر کیا وجہ ہے؟ آج بھی مسائل جوں کے توں نظر آتے ہیں، آج بھی ایک کشمکش سی نظر آتی ہے، آج بھی ایک احتجاج نظر آ رہا ہے، آج بھی ایک لانگ مارچ کی کال دی جا رہی ہے، آج بھی جلد سے جلوسوں سے لوگوں کو آنے پر تاریخ بدلنے کا جو نوید ہے وہ سنائی جا رہی ہے۔ دیکھا جائے تو یہ اگر اسی دہائی کی ہم بات کر لیں جو رواں ہے کہ یہ ایک مقافات عمل سا لگتا ہے کہ کل کی جو حکومت آج کی موجودہ اپوزیشن ہے، جب 2014 کی ہم بات کر لیں یہ برس اقتدار تھے، تو آج کی حکومت جو اس کو اپوزیشن میں تھی وہ سڑکوں پہ تھی اور لوگوں کو جلد سے جلوسوں کے لیے دعوت دے رہی تھی، دھرنا کرنا چاہ رہی تھی یا لوگ مارچ کی کال دے رہی تھی۔ تو اس وقت کے بیٹھے ایوانوں کے جو صاحب اقتدار تھے وہ یہی کہا کرتے تھے کہ آئیں، پارلیمنٹ موجود ہے، تمام مسائل کی بات چیت پارلیمنٹ میں ہی ہوگی، اور یہی سب سے بہترین پلیٹ فارم بھی ہے اور یہ سپریم بھی ہے۔ تو آج وہی حکومت جو اس کو اپوزیشن کو یہ کہا کرتی تھی، آج اس نے پھر یہ احتجاج کا راستہ کیوں اپنایا ہے؟ پھر وہی جو اس کو اپوزیشن ایجیٹیشن کیا کرتی تھی، احتجاج کے لیے لوگوں کو دعوت دیا کرتی تھی، جلد سے جلوسوں کے لیے، لانگ مارچ کے لیے، دھرنے کے لیے اپنا پیغام دیا کرتی تھی، آج وہ حکومت یہ کہہ رہی ہے ان لوگوں کو جو کہ سڑکوں پہ ہیں کہ آپ آئیں، اس کے لیے ہمارے ساتھ مذاکرات کریں۔ بہرکیف اس احتجاج سے عوام کو کیا ملتا ہے، کیا ملے گا، اس کے لیے ہم اپنی اگلی ویڈیو میں آپ سے ضرور بات کریں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، ہمیں اجازت دیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔